के आगाज में आपको बराह रास्त ले चलेंगे जहां पर वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे हैं। बड़ी पावर थी, उनमें कोई हैसियत नहीं थी अरबों की, तो वो क्या था कि वो दुनिया की उन्होंने इमामत करनी शुरू कर दी। तो वो मैंने बड़ा स्टडी किया और उसके साथ फिर मैंने रिलेट किया पाकिस्तान को, क्योंकि हमारा तो वाहिद मुल्क बना था इस्लाम के नाम पे, और तो कोई मुल्क नहीं इस्लाम के नाम पे बना। ईरान में ईरानी रहते थे, मिस्र मिस्री, लेकिन ये तो बनाया ही गया था इस्लाम के लिए। तो मैंने इसको जब स्टडी किया तो मैंने जितना मैं स्टडी करता गया और जितना अल्लाह ने मेरा ईमान मजबूत करता गया, उतना ही मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि जब तक हम सीरत नबी पे नहीं चलेंगे तब तक हम वो मुकाम नहीं हासिल कर सकते जो इल्लामा इकबाल का ख्वाब था। जब तक हम सीरत नबी पे नहीं चलेंगे तब तक हम वो मुकाम नहीं हासिल कर सकते जो इल्लामा इकबाल का ख्वाब था। इल्लामा इकबाल को अगर आप स्टडी करें, बहुत बड़ा एक जहन था जो मगरबी फ़लसफ़े भी समझ गया और जो ग्राउंडेड थे अपने दीन के अंदर और अपनी इस्लाम की तारीख में। इसलिए उन्होंने जो एक वर्ड अंग्रेजी के ओरिजिनल थॉट, उन्होंने जो उनकी जो सोच थी वो बिल्कुल एक किसी के गुलाम, यानी जो ज़हनी गुलाम बदकिस्मती से कलोनियलिज्म की वजह से मुसलमान दुनिया में ज़हनी गुलाम हैं जो अपनी गुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ सकते। वो ज़्यादा खौफनाक हैं जिस्मानी गुलामी से। तो इल्लामा इकबाल वो थे जो कि ओरिजिनल थॉट तब दिया जब वो मुआजना कर बैठे कि ये मगरबी सिविलाइजेशन क्यों ऊपर गया और हमारा क्यों ज़वाल आया। और फिर उन्होंने शिकवा और जवाब शिकवा में जवाब भी दिए कि हम एक वक्त पे यहाँ थे और अब हम यहाँ हैं, क्यों हैं। तो मैं आहिस्ता आहिस्ता इस नतीजे पे पहुँच गया कि हमारा जो सिस्टम बन गया तालीम का, वो ही हमारे लिए सबसे बड़ी रुकावट बन गया। एक तरफ इंग्लिश मीडियम बन गया जो कि कॉलोनियल एजुकेशन सिस्टम था, वो हमारा नहीं था। दूसरी तरफ हमने उर्दू मीडियम कर दिया जो ना तीतर ना बटेर रह गया। तीसरी तरफ दीनी मदरसे चले गए। 3 पैरेलल एजुकेशन सिस्टम बन गए। अब वो 3 पैरेलल एजुकेशन सिस्टम में 3 कौमें निकलनी शुरू हो गई, उनका कनेक्शन ही एक दूसरे से नहीं रहा। तो सबसे बड़ी चीज हमने फैसला किया, सबसे पहले तो एक कोर एजुकेशन, एक करिकुलम एक लेके आए, ताकि एक पहले इनको कौमों को तो एक तरफ लेके आए। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज ये है कि जो भी शेख नासिर ने भी ये बात की, जब भी मैं मक्का या मदीना गया, सबसे ज्यादा लोग पाकिस्तानी नजर आते हैं आपको वहां। सबसे पहले पाकिस्तान रिएक्ट करता है, कोई भी इस्लाम के खिलाफ कुछ हो तो पाकिस्तान में रिएक्शन आता है। सबसे ज्यादा मेरा दावा है कि रोजे भी ये रखते हैं, हज भी ये पाकिस्तानी करते हैं, पैसा भी सबसे ज्यादा पाकिस्तानी अल्लाह के नाम पे देते हैं। मैं सबसे ज्यादा पैसा पाकिस्तानियों से इकट्ठा करता हूं, अल्लाह के नाम पे सबसे ज्यादा पैसा भी देते हैं। लेकिन मसला ये है कि हम जो एक तरह आप सेकुलर वर्ड इस्तेमाल कर लें, हम असल में सेकुलर बन गए। और गलत मीनिंग है सेकुलर का, मतलब ये है कि हम एक तरफ आशिक रसूल भी हैं, सबसे ज्यादा हमारा दीन के ऊपर जोर है, लेकिन दूसरी तरफ जो नबी की सीरत है उसकी और हमारी जिंदगी में ताल्लुक ही कुछ नहीं है। इतना बड़ा फासला है उसके बीच में। मैंने बार बार एक चीज, एक इंसिडेंट बताता हूं लोगों को। डॉक्टर इशफाक, बहुत बड़े डॉक्टर इशफाक अहमद खान, मैं समझता हूं पाकिस्तान के बहुत बड़े स्कॉलर थे। उनकी मैं बड़ी उनसे मैं मिलता रहता था। तो उन्होंने मुझे एक दफ़ा ये अपनी बात बताई कि जब वो चाइना गया और चेयरमैन माओ को मिलने गए, तो चेयरमैन माओ को बड़ा हीरो वर्शिप, इसलिए कि उन्होंने एक जेन्युइन रेवोल्यूशनरी थे, सब रेवोल्यूशनरीज उनकी तरफ देखते थे। तो कहता है जब मैं उनके पास गया तो वो उनका एक दिन होता है ग्रेट बात का, वो यंगसी दरिया की तैर कर उधर जाके वापस आते हैं, तो लाइनें लगी होती है लोगों की हाथ मिलाने के लिए उनसे। तो कहता मैं भी खड़ा हो गया। जब मेरी बारी आई, उन्होंने कहा जी किधर से हो? मैंने कहा मैं पाकिस्तान से हूं। तो उसने कहा कि वो ग्रेट नेशन, बड़ी अजीम कौम है पाकिस्तानी,
बड़ा हैरान हुआ डॉक्टर इशफाक। तो कहता सारी लाइन लगी हुई लोगों के पीछे उधर खड़े होकर चेयरमैन माओ ने मुझे एक वाकया बताया कि उन दिनों में एम्बेसी कैपिटल कराची था। तो कहता कराची के अंदर जो एम्बेसडर था चाइना का, वो उसका पाकिस्तानी चेस प्लेयर पार्टनर था। तो कहता वो जो पाकिस्तानी पार्टनर था वो हर 2 मिनट के बाद जाए, दोपहर बड़ी गर्मी थी, सबसे ज़्यादा गर्मी का टाइम था, और जाके अपने ऊपर सर पे पानी डाल के फिर आके चेस खेले। तो उसने कहा क्या मसला है? उसने कहा मैं रोज़ा रखा हुआ है। तो वो बड़ा चाइनीज़ हैरान हुआ, कहता तुम चुप करके पानी पी लो, किसी को क्या पता चलेगा। तो जब उस चेयरमैन माओ को चाइनीज एम्बेसडर ने ये बताया, तो चेयरमैन माओ ने तब, अब जरा देखे बड़ा ज़हन था ना, तो उसने क्या सोचा कि क्यों ये अजीम कौम है। उसने ये कहा कि जो कौम गर्मी में पानी अल्लाह के खौफ से नहीं पी सकती, तो सोच लें कि वो अल्लाह के खौफ से सच भी बोल सकती है, वो रिश्वत भी ना लेगी, वो टैक्स भी अपने पूरे देगी। वो तो उस कौम को तो कोई रोक ही नहीं सकता। यही था मदीना की रियासत में। वो कैसे अजीम कौम बनी? खौफ खुदा था उनको। वो अपने ऊपर सेल्फ अकाउंटेबिलिटी थी कि अल्लाह देख रहा है। जिस तरह कि मैं कमरे में जाके पानी पीऊँ तो अल्लाह देख रहा है, उसी तरह मैं कोई गलत काम करूंगा अल्लाह देख रहा है। वो कौम की जो कैरेक्टर था वो ऐसा था कि सिर्फ मुसलमान ताजरों को इंडोनेशिया और मलेशिया में कोई फौज नहीं गई थी मुसलमानों की, उनके कैरेक्टर की वजह से लोग मुसलमान हो गए। तो मैंने इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारा अजीम कौम का कैरेक्टर नहीं है। अजीम कौम बनने के लिए अजीम कैरेक्टर चाहिए, सच बोलना, सच्चाई। एक दफा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में किसी ने, एक कुरैश आया, कहता जी मेरा सारा कबीला मुसलमान हो गया, लेकिन मेरी जितनी उसकी उम्र होगी, मैं इस उम्र के इस हिस्से में हूं कि मैं अब आदतें अपनी नहीं बदल सकता। तो मुझे कोई एक चीज बताएं कि मैं वो कर लूं अमल, जिससे मैं अपनी आदतें भी रखूं और मुसलमान भी हो जाऊं। तो उन्होंने कहा सच बोला करो। ये सच्चाई बहुत बड़ा कैरेक्टर का, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत से पहले कैरेक्टर की थी, सादिक और अमीन, सच बोलने वाले और इंसाफ करने वाले। इसके ऊपर बनती है कैरेक्टर की बुनियाद। और जो लीडरशिप होती है, कोई भी लीडर बन ही नहीं सकता, रिस्पेक्ट कमांड कर ही नहीं सकता जब तक उसमें ये 2 सिफतें ना हो, सच्चा आदमी और इंसाफ करने वाला आदमी। तो मैंने इसलिए तब से सोचा कि कभी अल्लाह ने मौका दिया तो ये मैंने ज़रूर करना है कि एक अपने मुल्क के अंदर इंस्टीट्यूशंस बनानी है जो कि एक नबी की सीरत और हमारे अमाल को जोड़े। ये जब तक जुड़ेंगे नहीं, हम अजीम कौम नहीं बन सकते। और ये हम वो बन सकते इसलिए हैं कि अक्सरियत आशिक रसूल है। ये जो सारा खित्ता मुसलमान हुआ था, ये आशिक रसूल ने मुसलमान किया था। ये जो हमारे बड़े बड़े बुजुर्ग थे, औलिया कराम, बाबा बुल्ले शाह, ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती, निजामुद्दीन औलिया, दाता साहब, मियां मीर, बाबा फरीद गंज शकर, ये सब आशिक रसूल थे। और इन्होंने आम इंसान की जुबान में सीरत नबी का पैगाम लेके गए। कवाली इजाद की गई सिर्फ इसलिए कि आम लोगों को पैगाम दिया जाए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो इसलिए 2 चीज़ें, एक तो रहमतुल आलमीन अथॉरिटी, उसका क्या मकसद है? उसका यही मकसद है इकट्ठा करना सीरत नबी और हमारे अमाल को। उसके लिए हमने मीडिया का पूरा इस्तेमाल करेंगे, टेलीविज़न का, सीरियल्स का, जिस तरह तुर्की सीरियल है अर्तुग्रुल, अपनी तारीख का, बच्चों के कार्टून्स का, व्हाट्सएप का। हम ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे लोगों को आसान, लोगों की ज़ुबान में पैगाम देना कि क्या
सीरत नबी है क्या, और क्यों आप अजीम कौम नहीं बन सकते, क्यों एक इंसान अजीम इंसान नहीं बन सकता जब तक उसके ऊपर ना चले। जो मदीना की रियासत, उसके अंदर जो सबसे बड़ी चीज़ अगर आप नोटिस करें, तारीख पढ़ें, तो इतने छोटे वक्फे में इतने ज़्यादा अजीम इंसान दुनिया की तारीख में नहीं आए। जो देखते थे तो अजीम आदमी बन जाता था। कोई सेंट्रल एशिया निकल गया, कोई मिस्र निकल गया, कोई किधर, कोई वो मोरक्को में घोड़े दौड़ा दिए उसने समुंदर में कि अल्लाह तेरी ज़मीन ख़त्म हो गई है। एक से एक बड़ा अजीम इंसान बन गया। इस यूनिवर्सिटी के अंदर मैं चाहता हूं कि ये रिसर्च की जाए, बताया जाए लोगों को। यूनिवर्सिटीज बन ही नहीं सकती जब तक उनके अंदर रिसर्च नहीं होती। यूनिवर्सिटी तो बनती रिसर्च से है। हमारे मुल्क में रिसर्च ही नहीं है। कोई ये नहीं बता रहा आज तक कि वो क्या क्वालिटीज थी उन लोगों की को जो दुनिया की इमामत कर ली। ये तो तारीख में तो इसकी कोई मिसाल है ही नहीं कि वो लोग जिनकी हैसियत ही कोई नहीं थी, वो देखते देखते दुनिया की इमामत करना शुरू कर दिया। और यही नहीं कि सिर्फ यही नहीं कि उन्होंने फतह की, सारे साइंटिस्ट टॉप मुसलमान थे, कल्चरल लीडर्स थे दुनिया के थॉट लीडर्स ऐसे बने कि उन्होंने दुनिया की इल्म को लेके आए, अरबी में ट्रांसलेशन की और उधर से फिर थॉट डेवलप किया। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि तकरीबन सारे जो बड़े बड़े स्कॉलर्स और साइंसदान थे, सब इस्लाम के स्कॉलर्स भी थे। दोनों इकट्ठे चल रहे थे। हमारे साइंस और इस्लाम में कोई लड़ाई नहीं थी। हाँ, एक बाद में जरूर चली रैशनलिस्ट और उनके अंदर जो दूसरी दो स्कूल ऑफ थॉट्स के अंदर चला, लेकिन ऑन द होल स्कॉलर बन ही नहीं सकते थे। कोई भी पढ़ लें, अल बिरूनी पढ़े, इब्न खालदून पढ़ लें, सारों के अंदर उनका कनेक्शन अल्लाह के साथ था। सो वो कनेक्टेड थे। इस वक्त जो ज़रूरत है पाकिस्तान में दो चीज़ों की, एक कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर रिसर्च की जाए। सबसे बड़ा मसला हमारा इस वक्त मुल्क में आया हुआ है वेस्टर्न कल्चर। वेस्टर्न कल्चर को हम सही माने में क्रिटिक नहीं कर सकते। हम बता ही नहीं सकते अपने आने वाली नस्लों को कि इसकी ताकत क्या है, क्या वजह है कि वेस्टर्न कल्चर ऊपर टेक्नोलॉजिकल साइंटिफिक उनमें आगे निकल चुका है दुनिया से, लेकिन उनकी जो स्पिरिचुअल साइड है उसमें क्या मसले आ रहे हैं उनके। स्पिरिचुअली वो नीचे जा रहे हैं, चर्चेस बंद हो रहे हैं। पोप ने अभी स्टेटमेंट दी है, उसने कहा यूरोप हैज बिकम a spiritual barren area, desert, spiritual desert। क्या वजह है? दोनों को, इंसान में जिस्म भी होता है और रूह भी होती है। इंसान दो चीजों का बना होता है। आप सिर्फ जिस्मानी साइड के ऊपर पूरी तवज्जो दें, इम्बैलेंस आ जाता है इंसानों में। और यही वजह है कि हमारे जो यूथ है उसमें कंफ्यूजन आई हुई है इस वक्त। एक तो वो देखता है वेस्टर्न कल्चर और उनकी आगे और टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हर तरह आगे है, तो वो एक दूसरी तरफ हमारा देखता है और वो समझता है कि हम तो पीछे रह गए दुनिया से। और ये बहुत बड़ी टेम्पटेशन होती है जब कोई माशरा प्रोग्रेस करता है, उसको ब्लाइंडली कॉपी करना शुरू कर दे। और वो इसलिए होता है कि हमारे मुल्क में सही माने में हम रिसर्च करके अपने यूथ को इन्फॉर्म्ड चॉइसेस देने का मौका नहीं दे रहा है। जब हम रिसर्च करेंगे, जब हम बताएंगे कि ये उनकी ताकत है, उनकी कमजोरी है, क्या उनके मसले आए, जब उनकी स्पिरिचुअलिटी गिरी है, उनका फैमिली सिस्टम में क्या मसला है, खानदानी निज़ाम उनका नीचे चला गया है, वो कितनी 40 साल पहले उनका खानदानी निज़ाम किधर था, आज किधर चला गया है, उसके कितने असरात है माशरे में। ये यूनिवर्सिटीज़ का काम है, रिसर्च करें, बताएं, आगाह करें लोगों को। फिर बच्चों के ऊपर क्या गुजर रही है। मोबाइल फ़ोन, दुनिया में इतना बड़ा चैलेंज नहीं आया जो आज मोबाइल फ़ोन से आया है। उसके पॉजिटिव्स क्या है, कितना फ़ायदा है, तालीम उससे कितना इल्म हासिल कर रहे हैं बच्चे यंग एज पे।
لیکن جو اس کے اندر پورنوگرافک مٹیریل آ رہا ہے اس کے نقصانات کیا ہیں, کیسے کوپ کرنا ہے, بچوں کو ہتھیار کیسے دینے ہیں. یہ جو ایک بالکل نئی ریالٹی آ گئی ہے, آپ یہ بند تو نہیں کر سکتے, سوشل میڈیا کو نہیں بند کر سکتے, آپ روک تو نہیں سکتے ان کو, لیکن آپ اپنے بچوں کو کم از کم بتا تو سکتے ہیں اچھے برے کی, اس کی ایڈوانٹیج کیا ہے, یہ طرز زندگی لوگے تو اس کا یہ نقصانات ہے, اس کے یہ فائدے ہیں. ہم اپنے بچوں کو چوائسز تو دے سکتے ہیں. اور پھر میں ورڈ یوز کرتا ہوں, انفارمڈ چوائسز. انفارمڈ چوائسز تب آتی ہیں جب آپ بچوں کو بتائیں تو صحیح, آگاہ کریں, شعور پیدا کریں انہوں میں. اس لیے یہ یونیورسٹیز بڑی امپورٹنٹ ہے. القادر یونیورسٹی کے اندر انشاءاللہ ریسرچ کی جائے گی, انٹرنیشنل اسکالرز کے ساتھ ان کے ساتھ کنیکشنز ہوں گے, جس طرح شیخ ناصر ہے. ڈیبیٹس کروائی جائیں گی. ڈیبیٹس یہ یاد رکھیں کہ ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا ہمیں نقصان پہنچا ہے, ہم اجتہاد ہی نہیں ہونے دیتے. قرآن کے اندر اللہ کا حکم ہے اجتہاد کرو, ڈیبیٹ کرو. جب آپ اجتہاد ہی نہیں ہونے دیں گے تو تھاٹ پروسیس آگے کیسے بڑھے گا. علامہ اقبال کا جو کتاب ہے ریکنسٹرکشن آف اسلامک تھاٹ, وہ اس کے اندر تو اگر آپ جس کا موقف آپ سے مختلف ہوگا آپ اس کو کافر کہہ دیں گے تو اجتہاد کیسے ہوگی. تو ہم آگے تو بڑھ ہی نہیں سکتے ہم اسلام کے. اور اس لیے جو سب سے بہترین اسلام کے اوپر کام ہو رہا ہے وہ مغربی ممالک میں ہو رہا ہے. شیخ یاسر آپ کو بتائیں گے کس طرح کی وہاں ڈیبیٹس چل رہی ہیں, کیسے کیسے اسکالرز وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ وہاں کفر کا فتویٰ کا ڈر نہیں ہے. ہمارے ملک میں پھر سے کہتا ہوں کہ بہت پوٹینشل ہے. اللہ نے اس ملک کو سب کچھ دیا. ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ لیڈرشپ, ہمارے لیڈرشپ کے اندر جو جس طرح کے لیڈرز آنے چاہیے وہ نہیں آتے. وہ کیوں؟ کیونکہ لیڈرز کے اندر وہ جو کیریکٹر لیڈر کا ہے وہ نہیں ہے. ہمارے پولیٹیکل لیڈرشپ کے اندر بجائے یہ سوچیں کہ یہ بہت بڑا, آپ جب ایک لیڈر بنتے ہیں آپ پہ اللہ بہت بڑی ذمہ داری ڈال دیتا ہے. جب ایک لیڈر عوام کی خدمت کرتا ہے, وہ سارے پیغمبروں نے یہ کیا تھا, سارے پیغمبر لیڈر تھے اللہ کے, اور ان سارے پیغمبروں نے انسانوں کو بدلا تھا, خدمت کی تھی, انسانیت کے لیے آئے تھے. اور جب ایک لیڈر بن کے ایک اتھارٹی پہ آ کے ملک کا پیسہ چوری کرنا شروع کر دیتا ہے, اس سے بڑا اللہ کا عذاب کسی انسان پہ نہیں آ سکتا. کیونکہ جو معاشرے میں غربت ہوتی ہے سارا گناہ اس کے اوپر جاتا ہے. اس لیے ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے جو لیڈرشپ کا کانسیپٹ دیا تھا, انشاءاللہ القادر یونیورسٹی اور ہم باقی جو ہماری رحمت للعالمین جو اتھارٹی ہے وہ ساری یونیورسٹیز کے ساتھ ان ٹچ رہے گی. ادھر چیئرز ہیں, سیرت چیئرز ہیں, ان کے ساتھ ہم ان ٹچ رہیں گے. اور بیسکلی جو اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لیڈرشپ کا کانسیپٹ دیا تھا وہ ہم نے اپنی یوتھ کو دینا ہے. اسکول کے بچوں سے شروع کریں گے سب کو, تاکہ پتہ تو چلے کہ لیڈر میں کون سی کوالٹیز ہیں. کبھی بھی ایک خود غرض آدمی لیڈر نہیں بن سکتا. لیڈر ہمیشہ اپنی ذات سے نکل کے بڑا سوچتا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح, نیلسن مینڈیلا, وہ لیڈرز جو کہ ایک اپنی آپ کو قربان کر دیتے ہیں اپنی قوموں کے لیے. ساری زندگی وہ قومیں ان کو دعائیں دیتی ہے, ان کی عزت کرتی ہے. کبھی بزدل انسان لیڈر نہیں بن سکتا. اس لیے قرآن کی آیت ہے کہ جو لوگ ایمان لے آئے میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں. اس لیے وہ جو ایک دم لیڈرز کی بارش ہوئی تھی مدینہ کی ریاست کے بعد, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد, ایک سے ایک بڑا لیڈر بن گیا تھا, کیونکہ ان کے خوف دور چلے گئے تھے. بڑی سوچ تھی, ان کی ذات سے باہر نکل گئے تھے, اور سچے لوگ تھے, اور انصاف کرنے والے لوگ تھے. یہ 4 کوالٹیز ہیں جو بنیاد ہے ایک لیڈر کی, اور یہ ہم نے اپنے بچوں کو پڑھانا شروع کرنا ہے تاکہ ہمارے ملک میں بھی لیڈرز نکلیں. جب وہ ان کو اقتدار ملے تو وہ اپنی قوم کا سوچیں, یہ نہ سوچیں کہ انہوں نے کتنا پیسہ بنانا ہے اور اپنے آپ کو کتنے فائدے پہنچانے ہیں اور اپنی رشتہ داروں اور دوستوں کو اوپر لے کے آنا ہے. میرٹ
قائم کرنی. اور وہی مدینہ کی ریاست میں سب سے بڑی چیز اگر آپ دیکھیں میرٹ تھی. جو کوئی ایکسل کرتا تھا وہ بڑے عہدے پہ پہنچ جاتا تھا. اور جو آخر میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری یونیورسٹی سے اس طرح کی اسکالرشپ ہو, اور انشاءاللہ جو ہماری رحمت اللہ عالمین اتھارٹی ہے وہ سارے انٹرنیشنل اسکالرز کے ساتھ ان ٹچ ہے, اور ہماری کوشش یہ ہے کہ آگے سے, اور یہ ہوگا, میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ باہر کسی نہ کسی ملک میں وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں پھر سے گستاخی کریں گے. لیکن اس بار میں چاہتا ہوں کہ ایک بڑا انٹلیکچوئل ریزنڈ سوچ سمجھ کے قانون دیکھ کے ایک اس طرح کا ہمارے ساتھ ہمارا رسپانس جائے. سارے مسلمان اسکالر سے پہلے کنسلٹ کریں, مسلمان ہیڈز آف اسٹیٹ سے کنسلٹ کر کے ایک وہ رسپانس جائے جو یہ نہ ان کو کہنا پڑ جائے کہ جی جب دیکھیں مسلمان دنیا آزادی رائے کے خلاف ہے. اور اس کے علاوہ جو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو اس یونیورسٹی میں جو ہمارے بڑے بڑے, جس طرح میں نے بزرگان دین تھے جن کی وجہ سے اسلام پھیلا تھا سارے برِ صغیر میں, ان کے اوپر بھی ریسرچ ہو, اور ان کے جو کلام ہیں وہ ہم جب یہ بڑے بڑے عرس ہوتے ہیں وہاں اتنے لوگ آتے ہیں, لاکھوں لوگ آتے ہیں, پیار کرتے ہیں ان سے, ان کو بار بار بتایا جائے کہ ان کی ٹیچنگز تھی کیا. وہ ساری سیرت تھی, سیرت نبی تھی. تو ہم نے لوگوں کو ملک کے کیریکٹر کو اوپر اٹھانا ہے, موریلٹی کو اوپر اٹھانا ہے. جو مدینہ کی ریاست کی سب سے بڑی کوالٹی تھی جب شروع کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو وہ ایک سمپل قرآن کی آیت کے اوپر تھا, امر بالمعروف, کہ اچھائی کو اٹھاؤ اور بدی کو ختم کرو, اس کو دباؤ. ایک معاشرہ جو ہوتا ہے وہ اس کی بنیاد اس پہ رکھی جاتی ہے. میں اس لیے وہ ابھی ایک حالیہ میں سیمینار ہوا لاہور میں, پاکستان کے سپریم کورٹ کے ججز بلائے گئے, لیکن چیف گیسٹ اس کو بلایا گیا جس کو اسی سپریم کورٹ نے سزا دی. اور سزا کیا دی؟ پبلک کا پیسہ چوری کرنے کی سزا دی, اور وہ جھوٹ بول کے ملک سے باہر بھاگا ہوا ہے. اب یہ صرف میں اپنی قوم کے سامنے رکھتا ہوں, یہ سیاسی بات اب میں نہیں کر رہا. جب آپ برائی کو برائی نہیں سمجھتے, جب آپ کرپشن کو برائی نہیں سمجھتے, تو اس معاشرے میں محنت کون کرے گا؟ میں کیوں پڑھوں, 14 سال پڑھائی کروں, اس کے بعد 8-8 گھنٹے کام کروں, اور میں اپنے مشکل سے بیوی بچوں کا پیٹ پالوں, اور دوسرا آ کے ایک قبضہ گروپ بن کے اتنا بڑا پلازا بنا دے, اسمبلی میں بھی آ جائے, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ میں محنت کر رہا ہوں اور یہ دیکھو کوئی محنت کیے بغیر اتنا بڑا کوئی معاشرہ نہیں چل سکتا. یہ یاد رکھیں کہ معاشرے کے اندر جب آپ کی اخلاقیات تباہ ہو جاتی ہے, آپ کے معاشرے میں سونا نکلے, ہیرے نکلے, جو مرضی نکلے, وہ ریاست نہیں بچ سکتی. ایک ریاست جس کی موریلٹی, مورل سٹینڈرڈز ہوتی ہیں, اس کو ایٹم بم بھی تباہ نہیں کر سکتا. جس طرح جاپان تھا, وہ پھر کھڑی ہو جائے گی. تو آپ کو ایٹم بم مارنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی اس معاشرے کی جس کی موریلٹی ختم ہو جاتی ہے. جب ہم کرپشن کو برا نہیں سمجھتے تو معاشرہ تو تباہ ہو جاتا ہے. اور یہ سب سے بڑا ظلم اس معاشرے میں نے 1985 کے بعد جو چینج دیکھا ہے, ہم نے تو پاکستان کو دیکھا نا, جو سب سے بڑی تباہی آئی ہے کہ ہم چوروں کو برا ہی نہیں سمجھتے. تو ہم یہ میسج دیتے ہیں کہ ڈاکہ مارنا تو بڑا ڈاکہ مارنا, صرف چھوٹے چور ہی پکڑے جاتے ہیں پاکستان میں. کبھی کوئی معاشرہ نہیں سروائیو کر سکتا. اور اس لیے بھی میں اس نتیجے پہ آیا ہوں کہ ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو, ینگر جنریشن کو, اپنے یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو, ہم نے سیرت نبی کے ذریعے ان کی ہم نے موریلٹی, ان کا کیریکٹر بلڈنگ کرنی ہے, مورل رینیسانس کرنا ہے. اور انشاءاللہ میرے میں کبھی کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ نے باقی سب کچھ دیا ہمیں, سب کچھ. یہاں ہر اللہ کی نعمت پاکستان میں ہے. صرف انشاءاللہ
وہ جو کیریکٹر بلڈنگ ہے وہ ہماری وہ قوم جو ہے ہی عاشق رسول اس کو بس کنیکٹ کر دیا تو انشاءاللہ مجھے کبھی کوئی شک نہیں ہے کہ ہم ایک عظیم قوم بنیں گے. میں پھر سے فیکلٹی ہماری جو القادر کی ہے اسٹوڈنٹس جو پہلا بیچ آیا ہے میں آپ سب کو ویلکم بھی کرتا ہوں اور یہ میرا ایمان ہے کہ انشاءاللہ ہمیشہ بڑی بڑی انسٹیٹیوٹس چھوٹی شروع ہوتی ہیں. ابھی ہم نے تھوڑے سا اس کا انسٹیٹیوٹ کا سیکشن کھولا ہے لیکن میں جب اوپر سے دیکھتا ہوں اس ساری انسٹیٹیوٹ کو اور اس علاقے کو میرے میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک وہ دنیا کے اندر میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا اسلام کی دنیا میں وہ ایک انسٹیٹیوٹ بنے گی یہ کوآرڈینیٹ کرے گی جس طرح الازہر کا نام ہے اسی طرح یہ بھی وہ ایک انسٹیٹیوٹ بنے گی. مجھے خوشی یہ ہے کہ یہ تقریباً 2.5 سال کے اندر اس کی اوپننگ ہو گئی. جو میں پرائم منسٹر یونیورسٹی بنا رہا ہوں وہ دنیا کی ٹاپ ٹیکنالوجیز کی وہ یونیورسٹی ہوگی جو لیٹسٹ ٹیکنالوجیز ہیں اس کے اوپر. لیکن گورنمنٹ اتنی آہستہ چلتی ہے کہ 3 سال ہو گئے اب جا کے ہم شروع کرنے لگے تو یہ بدقسمتی ہے یہ گورنمنٹ کی نہیں ہے اس لیے یہ بڑی جلدی کھل گئی ہے. اور میری جو اس سے پہلے نمل یونیورسٹی ہے وہ میرا ایک ویژن ہے پاکستان کی پہلی نالج سٹی جس طرح آکسفورڈ اور کیمبرج ہے. تو میں آج پھر سے بڑی اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہوں. مجھے بڑا آج خوشی ہو رہی ہے کہ اتنے چھوٹے ٹائم میں ہماری یہ جو القادر یونیورسٹی ہے یہ کام شروع کر دیا. شکریہ جی. وزیر اعظم عمران خان کا القادر یونیورسٹی میں مرکزی تقریب سے خطاب جس میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ بزدل انسان لیڈرشپ نہیں کر سکتا. مدینے کی ریاست میں لیڈروں کی بارش تھی کیونکہ وہ بلا خوف سرگرم تھے.